वारिसान हर्फ कलम फेम महाराष्ट्र मुस्लिम अवामी कमेटी और आफ्ताब फिल्म्स की जानिब से मैं आज के इस ताज़ियती प्रोग्राम में तमाम नाज़रीन और तमाम सामाईन का इस्तक़बाल करता हूँ। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, औरंगाबाद शहर में आज तक कोविड-19 से मरने वालों की तादाद 800 का फिगर, 800 का हिंसा क्रॉस कर चुकी है या अबूर कर चुकी है। इन 800 लोगों में से लगभग 200 लोग ऐसे मुसलमान हैं जिनका हमारी समाजी ज़िंदगी में बहुत अहम हिस्सा था, बहुत अहम रोल था। और उन 200 लोगों में से 50-60 लोग ऐसे हैं जो दिन रात की ज़िंदगी में, हमारी मजलिसों में, हमारी महफ़िलों में और हमारी समाजी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा थे। उनमें कुछ लोग तालीमी मैदान से ताल्लुक़ रखते थे, कुछ लोग वकालत से ताल्लुक़ रखते थे, कोई तिब्बी पेशे से ताल्लुक़ रखता था, कोई डॉक्टर था, कोई इंजीनियर था, और कुछ उलमा कराम भी थे, और कुछ लोग अपनी अपनी दुनिया में काम करने वाले लोग थे, कुछ तामीरात से ताल्लुक़ रखते थे। इन तमाम लोगों का ताल्लुक़ इस समाज के बनाने, बिगाड़ने और इसके रेशों को बुनने और एक सेहतमंद मुआशरा तश्कील देने में एक अहम किरदार था। इसमें ऐसे लोग भी थे जिन्होंने ऐसे कारनामे अंजाम दिए जो आने वाली नस्लों के लिए एक बेहतरीन तोहफ़ा है। मिसाल के तौर पर औरंगाबाद में सर सैयद कॉलेज एक अजीम तोहफ़ा है, एक ऐसा विरसा है जो तिलावत अली साहब अपने पीछे छोड़ गए हैं। तिलावत अली साहब हो या डॉक्टर रफ़ीक ज़करिया साहब हों या ख्वाजा मोइनुद्दीन साहब हों, इन लोगों ने और जनाब अब्दुल अज़ीम साहब ने अपने पीछे तालीमी सिलसिले को जारी रखने के लिए, आने वाली नस्लों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने के लिए और इस दुनिया के मैदान में तरक्की और तरवीज करने के लिए, तरक्की करने के लिए और तरक्की की मंजिलों पर फ़तह हासिल करने के लिए, इस माशरे को बुलंद मुकाम पर पहुँचाने के लिए बहुत बड़े तालीमी ज़राए छोड़ रखे हैं। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। आम तौर पर औरंगाबाद में जब भी कोई इंतकाल करता है तो हम चंद अहबाब, खालिद सैफुद्दीन साहब हैं और भी लोग हैं, हम सब लोग मिलकर उनकी ताज़ियत करते हैं, ताज़ियती नशिस्त करते हैं। लेकिन कोविड में मरने वाले या कोरोना के ज़रिए मरने वाले इन अहबाब और मुताल्लिक़ीन की ताज़ियत तो दूर की बात है, हम उनकी नमाज जनाजा भी नहीं पढ़ सके और हम परेशान थे। उनके वर्सा से ताज़ियत तक करना हमारे लिए मुमकिन नहीं रहा, इसलिए कि हम सब अपने घरों में क़ैद थे। एक ऐसी क़ैद जिसको एक समाजी क़ैद हम कह सकते हैं, एक माशरती क़ैद कह सकते हैं। हर आदमी इस लॉकडाउन में क़ैद था अपने घरों में, और सरकारी ऐलानात की क़ैद एक अलग चीज़ है, लेकिन हर शख्स अपने कौल में अपनी मौत के ज़हनी तहफ़्फ़ुज़ात में क़ैद हो चुका था। तो इस अरसे में, इस कैफियत में भी ये अहबाब इस फिक्र में थे कि इन गुजरने वाले और बिछड़ने वालों की ताज़ियत क्यों कर और किस तरह की जाए। इसलिए कि समाजी फासलों का एक अलग क़ानून है, उसको भी मेंटेन करना है। समाजी राब्तों पर अलग बंदिशें तारी है। इन राब्तों पर बंदिशों और फासलों को सिमटने का काम आफ्ताब फिल्म्स की मदद से यह हुआ कि एक वीडियो तैयार किया जाए, एक ताज़ियत ऐसी की जाए जो एक फासलों के दरमियान के साथ भी हो और राब्तों को उस्तवार करने वाली भी हो। तो हजरात, इस वसीले से आज हम उन तमाम लोगों तक पहुंच रहे हैं जो हमारे भी खैर ख़्वाह हैं, हमारे अहले ताल्लुक़ हैं, और उन लोगों से भी इनका ताल्लुक़ है जिनका इंतकाल हो चुका है, जो अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं, जो कोविड के जानलेवा शिकंजों में कैसे जा चुके हैं। और वो लोग भी
ان سے بھی رابطہ ہمارا ہو رہا ہے جو اس بیماری میں صحتیاب ہو چکے ہیں، اللہ ان کو مزید صحت دے، اور جو لوگ انتقال فرما چکے ہیں ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے شہر کے بعض منتخب افراد اس بارے میں کیا کہتے ہیں، ان کی کیا رائے ہیں۔ ہمارے درمیان ہیں جناب تقی حسن خان صاحب، جو آج ہمارے شہر میں ایک بزرگ سیاستدان کی حیثیت رکھتے ہیں، ان کی سماجی خدمات بھی ہیں اور ایک طویل تجربہ ان کا عوامی زندگی کا ہے، اور اس میں سے کئی لوگ ایسے ہیں مرنے والوں میں سے جو ان کے اہل تعلق تھے، جن کے ساتھ ان کے اچھے برے تعلقات رہے۔ کوئی ضروری نہیں ہے کہ سب سے تعلقات اچھے ہی ہوں، کسی سے اختلافات بھی رہے، کسی سے کچھ ناچاقی بھی رہی، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ جن حضرات سے شدید ناچاقی تھی ان کے بارے میں بھی تقی بھائی نے مجھ سے، بعض لوگ ایسے ہیں جو میرے رابطے میں بھی تھے، ان کے بارے میں فون کر کے مجھ سے ان کی خیریت پوچھی۔ وہ ان کی صحت کے لیے پریشان تھے کہ بھئی فلاں آدمی دواخانے میں ایڈمٹ ہے، فلاں آدمی سیریس ہے، میں نے سنا کہ فلاں آدمی بیمار ہے، ان کی کیا کیفیت ہے۔ انہوں نے اپنے ان لوگوں کے بارے میں بھی خیریت پوچھی ہے۔ تو یہ ایک تعلق تھا کہ ناچاقی ہونے کے باوجود بھی تقی بھائی ان لوگوں کے لیے پریشان تھے۔ تو تقی حسن خان ہمارے درمیان موجود ہیں، ہمارے درمیان جناب مسعود اختر صاحب ہیں، ہمارے درمیان مخدوم فاروقی صاحب ہیں، ہمارے درمیان مولانا معز الدین فاروقی صاحب ہیں، اور ڈاکٹر رضوانہ شمیم ہیں، خواجہ کوثر ہیں، اور بھی شہر کے نوجوان ہیں، جناب فواد صدیقی صاحب ہیں، الیاس کرمانی صاحب ہیں، عدنان کرمانی صاحب ہیں، اور سینٹ کے ممبر جناب شیخ ظہور خالد صاحب ہیں، جناب عبدالقدیر صاحب ہیں، جناب الیاس کرمانی صاحب ہیں، مشتبہ فاروق صاحب ہیں۔ تو ایسی اور بھی شہر کی معتبر اور ذی حیثیت ذی وقار شخصیات ہیں جو اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں گی۔ جانے والے تو جا چکے ہیں، اب صرف ان کی یادیں باقی ہے، اور اسی سلسلے میں مجھے اس وقت سکندر علی وشت کا ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ جانے والے کبھی نہیں آتے، جانے والوں کی یاد آتی ہے۔ جانے والے تو جا چکے ہیں، اب صرف ان کی یادیں باقی ہے، اور اسی سلسلے میں مجھے اس وقت سکندر علی وشت کا ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ جانے والے کبھی نہیں آتے، جانے والوں کی یاد آتی ہے۔ ناظرین کرام، اس وقت میرے ذہن میں ایک شعر آ رہا ہے کہ شہر میں شور گھر میں تنہائی، دل کی باتیں کہاں کرے کوئی۔ آج کرونا کی وجہ سے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہر شخص اپنے گھر میں قید ہو کر رہ گیا ہے، اور دوسروں سے تو چھوڑیے، اس سے اپنے آپ سے بھی بات کرنے کا موقع نہیں مل رہا ہے۔ ایک خوف موت کا، ایک خوف بیماری کا، ایک خوف قید ہونے کا ہر شخص پر طاری ہے۔ ان حالات میں مہاراشٹر مسلم عوامی کمیٹی، وارثان حرف و قلم، فیم اور آفتاب فلمز نے مل کر ہم کو ایک دوسرے سے بات کرنے کا، اپنی دل کی بات کرنے کا ایک پلیٹ فارم مہیا کیا ہے۔ ہم ان تمام کے شکر گزار ہیں، اور اللہ سے دعا ہے کہ ان تمام حضرات کی تعزیت کو، ان کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے، آمین۔